अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 8 फरवरी बरोज हफ्ता 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन को एक साल मुकम्मल हो गया है। मुल्क भर में योम सियाह मनाया जा रहा है। काफिले चल पड़े हैं। सवाबी जलसा गाह भरना शुरू हो गई है। पीटीआई के मरकजी रहनुमा स्टेज पर इस वक्त ही पहुंचना शुरू हो गए हैं। तैयारियों का जायजा लिया जा रहा है। पंजाब भर में क्रैकडाउन रात से जारी था। गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, काफिलों को रोका भी जा रहा है, पुलिस गर्दी भी हो रही है। उसके बावजूद कारकुनान पीटीआई के झंडे उठा के, कैदी नंबर 804 की तस्वीरें उठा के सड़कों पर निकल रहे हैं। लेकिन इस रजीम के खिलाफ घेरा बड़ी तेजी से तंग हो चुका है। कल अगर 7 फरवरी के दिन की बात करें, सुबह सवेरे अमेरिका से एक खत आया। वो खत था अमेरिकी कांग्रेसमैन जॉय विल्सन का। फिर असर के वक्त 4 जजेस का खत आ गया, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिल्ला, जस्टिस मुनीब, जस्टिस आयशा मलिक। और वो खत बड़ा भारी खत था। उसके अंदर जिस तरह से जस्टिस याहिया अफरीदी को आईना दिखाया गया और उनको बताया गया कि आप किसकी ईमा पर अदारे को तबाह कर रहे हैं। फिर अभी उस खत की धूल नहीं छटे थी कि एक 6 सफ़ात का खत इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आ गया। वो खत जस्टिस बाबर सत्तार का था, जिसके अंदर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फारूक को मुखातब किया गया था और उनको कहा गया था कि आप सारे के सारे गैर आईनी और गैर कानूनी काम कर रहे हैं। अभी ये प्रेशर कम नहीं हुआ था कि हाई कोर्ट से खत आया है, सुप्रीम कोर्ट से खत आया है, अमेरिका से खत आया है। फिर रात के तकरीबन 11 बजे अमेरिकी कांग्रेसमैन जॉय विल्सन ने कांग्रेस से खिताब कर दिया और उन्होंने यह कह दिया कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन चोरी हुआ है, कैदी नंबर 804 बेकसूर है और पाकिस्तान की आर्मी पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को दफन कर रही है, जमहूरियत की कब्र खोद रही है। अभी ये मामला चल ही रहा था, सब कुछ तैयारियां क्रैकडाउन का किस तरह से कल पीटीआई के एहतजाज को नाकाम बनाना है। रात को छापे शुरू हो गए, पीटीआई की लीडरशिप केपी के पहुंचना शुरू हो गई और काफिलों की तैयारियां शुरू हो गई, क्रैकडाउन शुरू हो गया। इतने में जनाब अडियाला जेल से कैदी नंबर 804 का आर्मी चीफ के नाम दूसरा खत, पहले खत पे तो उन्होंने कह दिया था कि हम खत पढ़ने में इंटरेस्टेड ही नहीं है और हमें कोई खत मिला भी नहीं है। और उस खत के जो मदरजात थे वो बताने के जुर्म में कल शाम के वक्त वकील फैसल चौधरी को गिरफ्तार भी किया गया। वकला हरकत में आए तो बाद में उन्हें रिहा करना पड़ गया। आज दूसरा खत आ गया है। इस खत के बाद अब जल्जले हैं, परेशानी है कि इमरान खान ने तो यानी आर्मी चीफ को टारगेट ही कर लिया है। खत पर खत लिख रहे हैं, सारा जो प्लान है वो एक्सपोज कर रहे हैं। तो लिहाजा अब एस्टैब्लिशमेंट को किसी बातचीत पे किसी तरफ यानी आना पड़ेगा और ये जो रजीम को वो कंट्रोल किए हुए हैं, कठपुतलियों को चला रहे हैं, लिहाजा इनका पीछा छोड़ना पड़ेगा क्योंकि पाकिस्तान के अंदर लोग एक तरफ सड़कों पर निकले हुए हैं। भरपूर तरीके से तैयारियां जो हैं वो जलसा गाह की जारी हैं। अमेरिकी और बाकी इंटरनेशनल दुनिया से जो प्रेशर है वो भी जाहिर है और खान का खत फिर आ गया। अब खान ने जो आर्मी चीफ के नाम दूसरा खत लिखा है ना, ये मैं आपके सामने रखता हूं। खान साहब ने लिखा है कि मैंने मुल्को कौम की बेहतरी की खातर नेक नीति से आर्मी चीफ के नाम खत लिखा। यानी वो मुखातब कर रहे हैं कि आर्मी चीफ साहब, मैंने आपको जो खत लिखा है वो मुल्क नेक नीति से लिखा था, कोई आपका चेजा लेने के लिए नहीं, आपको तंग करने के लिए नहीं, आपको नीचा दिखाने के लिए नहीं, सिर्फ आपको बताया कि आप कर क्या रहे हैं, मुल्क के अंदर हो क्या रहा है, ताकि फौज और आवाम के दरमियान दिन ब दिन बढ़ती हुई खलीज को कम किया जा सके। मगर इसका जवाब इंतहाई गैर संजीदगी और गैर जिम्मेदारी से दिया गया। खान ने कहा मैंने तो बड़े मोहब्बत से खत लिखा था, मोहब्बत से मुराद के संजीदगी से, के सिंसियरिटी से, कि आप अदारे का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। तो मैंने इसको यानी कोई पब्लिसिटी स्टंट या कोई आपको नीचा दिखाने के लिए नहीं लिखा था, आपने तो बड़ा इसको गैर संजीदा ले लिया। खान ने लिखा कि मैं पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम और मुल्क की सबसे मकबूल और बड़ी सियासी जमात का सरबराह हूं। यानी मैं कोई ऐसा नहीं हूं, नत्थू खैरा नहीं हूं कि आप मेरे खत को इतना यानी उसको लिफ्ट ही ना करवाएं। मैं साबिक वजीर आजम हूं, मैं सबसे ज्यादा वोट लेने वाली जमात का सरबराह हूं। मैंने अपनी सारी जिंदगी आलमी सतह पर मुल्क और कौम का नाम रोशन करने में गुजारी है। मैं हीरो हूं, हीरो। मैंने नाम रोशन किया पाकिस्तान का, मैं बेइज्जती का सबब नहीं बना। मैंने लंदन के अंदर फ्लैट्स नहीं खरीदे, मैंने चोरियां नहीं की।
میرے نام پہ یونیورسٹیوں کے اندر نہیں پڑھایا جاتا کہ پاکستان کا فلانا مافیا اور فلانا ڈکٹیٹر اور فلانا چور. میں نے پناما کے اندر کوئی جو ہے نا کمپنیاں نہیں بنائی. میں اس ملک کا ہیرو ہوں, لہٰذا میری بات کو اتنا انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں. 1970 سے اب تک میری 55 سال کی پبلک لائف اور 30 سال کی کمائی سب کے سامنے ہے کہ میں نے کیا کیا ہے, کیا کمایا, کیا کھویا, کیا پایا ہے, کیا میرے کارنامے ہیں. میرا جینا مرنا صرف اور صرف پاکستان میں ہے. میں نے اپنے پیروں کی مٹی نہیں چھوڑی. میرے اوپر مشکل وقت آیا ہے تو میں لندن نہیں بھاگا, سعودیہ نہیں بھاگا, لہذا میں اسی مٹی کا بیٹا ہوں. مجھے صرف اور صرف اپنی فوج کے تاثر اور عوام اور فوج کے درمیان بڑھتی خلیج کے ممکنہ مضامرات کی فکر ہے, جس کی وجہ سے میں نے یہ خط لکھا. خان کہتا ہے مجھے فکر ہے. دیکھ لیں ذرا, ایک طرف اتنے مظالم کے پہاڑ توڑ دیے گئے, لیکن وہ شخص اتنا محب وطن ہے, وہ کہتا ہے میں اپنے ملک کو برباد نہیں کرنا چاہتا, اپنے اداروں کو برباد نہیں کرنا چاہتا. آپ کو احساس پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے, مجھے اپنے ملک کا احساس ہے. نقصان تو میرے ملک کا ہو رہا ہے نا. کہتے ہیں مجھے صرف اور صرف اپنی فوج کے تاثر اور عوام اور فوج کے درمیان بڑھتی خلیج کے ممکنہ مضرات کی فکر ہے, جس کی وجہ سے میں نے یہ خط لکھا. میں نے جن 6 نکات کی نشاندہی کی, ان پر اگر عوامی رائے لی جائے تو 90% عوام ان نکات کی حمایت کرے گی. ایجنسیز کے ذریعے پری پول دھاندلی اور دھاندلی کے نتائج تبدیل کر کے عدلی حکومت قائم کرنا, عدلیہ پر قبضے کے لیے پارلیمنٹ سے گن پوائنٹ پر 26ویں آئینی ترمیم کروانا اور پاکٹ ججز بھرتی کرنا, ظلم و جبر کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو بند کرنے کے لیے پیکا جیسے کالے قانون کا اطلاق کرنا, سیاسی عدم استحکام اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی ریت ڈال کر ملک کی معیشت کی تباہی, ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو مسلسل ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنانا اور تمام ریاستی اداروں کا اپنے فرائض چھوڑ کر سیاسی انجینئرنگ اور سیاسی انتقام میں شامل کرنا, نہ صرف عوامی جذبات کو مجروح کر رہا ہے بلکہ عوام اور فوج میں خلیج بھی مسلسل بڑھ رہی ہے. خانے کا یہ جو تمام نکات ہیں, ان وجہ سے لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا ہو چکی ہے, نفرت پیدا ہو رہی ہے. فوج ملک کا ایک اہم ادارہ ہے, مگر اس میں بیٹھی چند کالی بھیڑیں پورے ادارے کا نقصان کر رہی ہیں. ایسا ہی ایک شخص اڈیالہ جیل میں بیٹھا کرنل بھی ہے, جو جیل کے سٹاف کو کنٹرول کرتے ہوئے نہ صرف آئین, قانون اور جیل مینول کی دھجیاں بکھیر رہا ہے بلکہ انسانی حقوق بھی پامال کر رہا ہے. وہ عدالتی احکامات کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے ایسے عمل کرتا ہے جیسے قابض فوج کرتی ہے, یعنی ایسے لگتا ہے جیسے مقبوضہ پاکستان ہے, یہ قبضے والی جگہ ہے. اچھا, پہلی اڈیالہ جیل کی فرد شناس سپرنٹینڈنٹ اکرم کو اغوا کیا گیا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا کیونکہ وہ قانون کی پاسداری کرتا تھا اور جیل قوانین پر عمل درآمد کرتا تھا. اب بھی تمام عملے کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. بنیادی انسانی حقوق پامال کرتے ہوئے مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے ایک کرنل کے ماتحت جیل انتظامیہ نے مجھ پر ظلم کیا ہے. مجھے موت کی چکی میں رکھا گیا ہے. 20 دن تک مکمل لاک اپ میں رکھا گیا, جہاں سورج کی روشنی تک نہیں پہنچتی تھی. 5 روز تک میرے سیل کی بجلی بند رکھی گئی اور میں مکمل اندھیرے میں تھا. میرا ورزش کرنے والا سامان اور ٹی وی تک لے لیا گیا اور مجھ تک اخبار بھی پہنچنے نہیں دیا گیا. جب چاہتے ہیں کتابیں تک روک لیتے ہیں. ان 20 دنوں کے علاوہ مجھے دوبارہ بھی 40 گھنٹے لاک اپ میں رکھا گیا. میرے بیٹوں سے پچھلے 6 ماہ میں صرف 3 مرتبہ میری بات کروائی گئی ہے. اس معاملے میں بھی عدالت کا حکم نہ مانتے ہوئے مجھے بچوں سے بات کرنے نہیں دی جاتی. تو خان بیسیکلی بتا رہا ہے کہ یہ جو سسٹم, یہ جو میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس قوم کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس ملک کے اندر عدالتوں کا مذاق بن گیا, الیکشن کا مذاق بن گیا, اس کے ذمہ دار آپ ہیں. کیونکہ یہ آپ کے انڈر جو لوگ ہیں, جو آپ کے ادارے میں کالی بھیڑیں ہیں, وہ کروا رہی ہیں, وہ ذمہ دار ہے اس ساری صورتحال کے. یعنی آپ ان کو ہیڈ کرتے ہیں. تو خان بیسیکلی چارج شیٹ کر رہا ہے. اچھا, پچھلے 6 ماہ میں گنتی کے چند افراد کو ہی مجھ سے ملوایا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود میری اہلیہ سے میری ملاقات نہیں کروائی جاتی. میری اہلیہ کو بھی قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. گن پوائنٹ پر کروائی گئی 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتی نظام پر قبضے اور کورٹ پیکنگ کا مقصد انسانی حقوق کی پامالیوں اور انتخابی فراڈ کی پردہ پوشی اور میرے خلاف مقدمات میں من پسند فیصلوں کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کرنا ہے, تاکہ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو. میرے سارے کیسز کے فیصلے دباؤ کے ذریعے دلوائے جا رہے ہیں. مجھے غیر قانونی طور پر 4 سزائیں دلوائی گئی ہیں. میرے خلاف فیصلہ دینے کے لیے جج صاحبان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ ایک جج کا بلڈ پریشر 5 مرتبہ ہائی ہوا اور اسے جیل اسپتال میں داخل کروانا پڑا. تو یہ اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی لمبی چوڑی گفتگو ہے جو اس ملک کے اندر فسطائیت کا نظام رائج ہے, اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے خان نے دوبارہ آرمی چیف کے نام خط لکھا ہے. ابھی پہلے خط سے ہی فارم 47 والی حکومت پریشان تھی, تو لہذا اب پریشانیاں مزید بڑھ گئی ہیں. کل ملا کے اگر بات کی جائے, اپوزیشن کا اتحاد, پی ٹی آئی سڑکوں پر,
अमेरिका से खत और उसके बाद तकरीर हो जाना, उसके बाद सोशल मीडिया पर दबाव और इधर से खान की जानब से मुसलसल जो है वो सारे मामलात को एक्सपोज किया जा रहा है। तो लिहाजा इस मुल्क की हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट बड़ी तेजी के साथ बंद गली में जाते जा रहे हैं और इनके लिए अब ऑप्शन जो है वो लिमिटेड होते जा रहे हैं। बहरहाल अब देखना ये होगा कितनी बड़ी तादाद में लोग पंजाब से निकलते हैं, कितनी बड़ी तादाद में लोग केपीके से निकलते हैं। हालांकि नाकाबंदी कर दी गई है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, दफा 144 नाफिज है, उसके बावजूद आज का दिन 8 फरवरी, आज से एक साल पहले तारीख रकम हुई। पाकिस्तान के 75 सालों में जो कुछ नहीं हुआ वो एक दिन में हो गया। तो आज एक साल बाद देखना होगा कि कौम कहां पर खड़ी है। पाकिस्तान जिंदाबाद।